अस्सलाम वालेकुम। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के निशान को दबा दीजिए। हमारी नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहेगा। इंस्पेक्टर शकूर के दरवाजे पर जोरदार अंदाज में दस्तक हुई। कौन है भाई? इंस्पेक्टर ने दरवाज़ा खोलते हुए पहले एहतियातन पूछ लिया। नज़ीर हूँ इंस्पेक्टर साहब। बाहर से हवालदार नज़ीर की आवाज़ आई। इंस्पेक्टर ने आगे बढ़कर दरवाजे की कुंडी गिरा दी। सामने वाकई हवलदार नज़ीर खड़ा था। खैर तो है नज़ीर, अभी थोड़ी देर पहले तो मैं थाने से आया हूँ। इंस्पेक्टर ने पूछा। खैर नहीं है साहब, चाचा अकबर आया है और बड़ा परेशान है। कह रहा है कि उसकी ज़मीनों पर किसी की लाश पड़ी है। हवलदार नज़ीर ने वजह बताई। अल्लाह खैर करे, तुम चलो मैं वर्दी पहन कर आता हूँ, इंस्पेक्टर ने कहा तो हवलदार नज़ीर असबात में सर हिलाकर वापस चला गया। इंस्पेक्टर वर्दी पहनने के बाद थाने में आ गया। उसने अकबर को कुर्सी पर बैठने का इशारा किया। हाँ तो चाचा, किसकी लाश मिली है तुम्हें? इंस्पेक्टर ने गहरी निगाहों से अकबर का मुआयना करते हुए पूछा। थानेदार साहब, ये तो मुझे मालूम नहीं कि वो कौन है, पर वो एक लड़की की लाश है, अकबर ने बताया। तुम्हें वो लाश कैसे मिली? इंस्पेक्टर ने कुरेदते हुए पूछा। थानेदार साहब, मैं डेरे पर ही सोता हूँ। डेरे पर बंधा कुत्ता मुझे सुबह उठाता है, लेकिन आज खिलाफे मामूल उसके भौंकने की आवाज़ सुनकर मैं जाग उठा। अरे क्यों भौंक रहा है तू? मेरी नींद खराब कर दी तूने। मैं आंखें मलते हुए उठकर बैठते हुए बोला। लेकिन थानेदार साहब, मेरा कुत्ता मुसलसल भौंकता रहा। मैं उठकर उसके करीब आया तो वो एक दरख्त की तरफ देखकर भौंक रहा था। मैं समझ गया कि कुत्ता ऐसे ही नहीं भौंक रहा, उधर दरख्त के पास ज़रूर कुछ है। मैं डेरे के अंदर से लालटेन उठा लाया और कुत्ते की पैरवी में दरख्त के करीब पहुंचा तो लालटेन मेरे हाथ से छूटते छूटते बची। वहाँ एक लाश पड़ी हुई थी जिसके चेहरे का बुरा हाल था, लेकिन मैंने कपड़ों और जिसामत से अंदाज़ा लगाया कि वो लड़की की लाश थी। मैं उल्टे पैरों ही थाने इत्तला देने के लिए आ गया। अकबर ने तफसील से सारी बात बताते हुए कहा। ठीक है चाचा, फिर चलते हैं। इंस्पेक्टर का छोटा सा काफिला अकबर की ज़मीनों की तरफ चल पड़ा। इंस्पेक्टर के साथ 4 कांस्टेबल थे जिन्होंने हाथों में लालटेन पकड़ रखी थी। जल्द ही वो मतलूबा जगह पर पहुंच गए। इंस्पेक्टर ने लालटेन की रोशनी में देखा, लाश वाकई लड़की की थी, जिसके चेहरे का बुरा हाल था। चेहरे से जगह जगह गोश्त गायब था और खून से रंगी हड्डियां नजर आ रही थीं। इंस्पेक्टर ने उस लड़की की उम्र का अंदाज़ा 19 और 20 के करीब लगाया। जिसामत के हिसाब से वो गोरी चिट्टी लड़की थी। उसकी कलाई में लाल रंग की चूड़ियां और जिस्म पर बादामी कलर का सूट था। जाहिरी सी बात थी, वो लड़की जिंदगी की कैद से आज़ाद थी। अचानक थोड़ी दूर लालटेन की रोशनी में इंस्पेक्टर की निगाह किसी चीज पर पड़ी। इंस्पेक्टर लालटेन की रहनुमाई में उसी चीज के करीब पहुंचा तो वो कपड़ों की गठड़ी थी। इंस्पेक्टर ने उसी वक्त अंदाजों से कहानी जोड़ी। ये लड़की घर से भागी होगी, आशिक जेवरात का भूखा होगा और जेवरात छीनने के बाद उसने लड़की का खून कर दिया होगा। लेकिन जैसी लाश की हालत थी, उसे तो यही अंदाजा कायम होता था कि ये किसी इंसान का काम नहीं। इंस्पेक्टर ने अपना दूसरा खदशा दूर करने के लिए उस गठड़ी को खोला तो उसमें चंद सूट, जोड़े और एक पोटली थी। इंस्पेक्टर ने पोटली खोली तो पोटली में कुछ जेवरात थे, यानी किसी ने जेवरात के हुसूल के लिए भी ये कत्ल नहीं किया था। इंस्पेक्टर ने लालटेन की रोशनी में वहां देखा, चाचा अकबर की जूतियों के अलावा वहां बड़े बड़े पाँव के और भी निशान थे जो किसी मर्द के ही हो सकते थे। इंस्पेक्टर ने अकबर के डेरे से चारपाई मंगवाई और लाश को चारपाई पर रख दिया। फिर अकबर की बैलगाड़ी पर वो लाश थाने में ले आया। नज़ीर, सुबह की अजान होने वाली है, मौलवी साहब से कह देना कि इस लाश का भी ऐलान कर दें, इंस्पेक्टर ने हवालदार नज़ीर को समझाते हुए कहा तो वह इस बात में सर हिलाता हुआ थाने से बाहर निकल गया। काली हो तुम काली। जवां साल अहमद ने 15 साला हुमैरा का दिल तोड़ा। तो क्या हुआ, क्या काले इंसान नहीं होते? हुमैरा ने दुखी दिल के साथ कहा। होते हैं। अहमद ने इस बात में सर हिलाया, साथ ही वो कहकहा लगाकर हंस पड़ा। जाओ, मैं तुमसे बात नहीं करती, हुमैरा ने मुंह बनाया। लेकिन मैं तो तुमसे बात करूंगा, अहमद ने मुस्कुराते हुए कहा। लेकिन मैं तो काली हूं, हुमैरा ने बदस्तूर मुंह बनाते हुए कहा। काली तो तुम हो, लेकिन हो तो मेरी दोस्त, अहमद ने मुस्कुराते हुए कहा। तो फिर तुम काले लोगों से दोस्ती ही क्यों करते हो, अगर वो तुम्हें पसंद नहीं तो, हुमैरा ने बिलकते हुए कहा। अरे तुमने रोना शुरू कर दिया, अहमद घबराते हुए बोला। देखो तुम रोना मत, अगर तुम रोगी तो तुम्हारी आंखों में मौजूद सुरमा तुम्हारे गालों पर फैल जाएगा और तुम मजीद काली लगोगी।
हुमैरा को एक मर्तबा फिर अहमद की जोरदार हंसी सुननी पड़ी और वो पांव पटकते हुए क्लासरूम की तरफ बढ़ गई और अहमद उसे आवाजें देते हुए उसके पीछे भागा। मेहरू। अचानक हुमैरा के शौहर रियाज ने उसे माजी की यादों से खींचा। रियाज अहमद प्यार से हुमैरा को मेहरू कहकर पुकारता था। वो चौंकी। मैं डेरे की तरफ जा रहा हूँ, आज काम बहुत है। जोहर की अजान के वक्त खाना ले आना, रात को फसलों को पानी भी देना है, इसलिए रात को देर हो जाएगी। रियाज एक तरफ दीवार के साथ खड़ी चारपाई की तरफ बढ़ते हुए बोला। उसने चारपाई के पाए पर लटके अपने सफेद रुमाल को उतारा और कंधे पर रख लिया। ठीक है। हुमैरा ने असबात में सर हिलाया तो रियाज असबात में सर हिलाते हुए घर से बाहर निकल गया। हुमैरा का छोटा सा मिट्टी का घर था जिसमें 3 कमरे थे और एक छोटा सा वॉशरूम। उसके बाद छोटा सा सहन था। सहन में लकड़ी की चौकी दीवार के साथ पड़ी थी। एक तरफ मिट्टी का चूल्हा था। रियाज के जाने के बाद हुमैरा ने गहरी सांस खींची और उठकर चूल्हे के पास पड़े बर्तन समेटने लगी। बर्तन धोने के बाद वो लकड़ी की चौकी पर आकर बैठ गई। उस वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई। उसने बाहर देखा तो उसकी हमसाई मासी सुगरा थी। हुमैरा ने उसके लिए चाय बनाई। मासी, बड़े दिनों बाद चक्कर लगाया है। हुमैरा ने चाय की प्याली मासी सुगरा को पकड़ाते हुए कहा। हाँ बेटा, मैं अपने मैके गई हुई थी, बड़े भाई की बेटी के दिन रखने थे। मासी सुगरा ने गैर हाजिरी की वजह बताई। और तू सुना, तेरा घर वाला ठीक है ना? हाँ मासी, अल्लाह का शुक्र है। हुमैरा ने चाय की चुस्की लेते हुए कहा। तू भी कभी अपने मैके हो आया कर, जब से ब्याह कर आई है कभी कभार ही जाती है। तेरा दिल नहीं करता अपने माँ बाप से मिलने को? मासी सुगरा ने चाय का घूंट भरते हुए कहा। बस मासी, क्या करूं, जब से रियाज के अब्बा का इंतकाल हुआ है तब से इसे छोड़ने को दिल नहीं करता। अगर मैं मैके चली जाऊंगी तो उसका ख्याल कौन रखेगा? वो तो मुझे कई बार कह चुका है, लेकिन मेरा दिल नहीं करता जाने को। अम्मा अब्बा के पास तो भाई भाभियां हैं, छोटी बहनें हैं, लेकिन रियाज यहाँ अकेला है। हुमैरा ने वजह बताई। ये सुनकर मासी सुगरा मुस्कुराई। बस बेटा, पर नाजों से पली बेटियां गैरों के हाथों देने को जी नहीं चाहता, लेकिन देनी पड़ती हैं। बेटियां घर छूट जाने से रोती हैं, लेकिन फिर खुदा उनके शोहरों में ऐसा दिल लगा देता है कि उनका अपने माँ बाप के घर जाने को जी नहीं करता। बस अपने मजाजी खुदा की फिक्र लगी रहती है। वाकई बेटा, अल्लाह की हर बात में हिकमत है। अब ऐसी ही मिसाल और ले लो, जब अपना कोई अजीज फौत होता है तो उसे मिट्टी के हवाले करने को दिल नहीं करता, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता उसकी यादें भी ख़त्म हो जाती हैं। लेकिन अल्लाह ताला सब्र देता है। रब की गफूर और रहीम ज़ात का अंदाज ही निराला है। मासी सुगरा ने कहा। हाँ मासी, वो बड़ी मेहरबान ज़ात है। हुमैरा ने मासी सुगरा की तायद में सर हिलाया। बेटा, तूने भला कुछ सुना? मासी सुगरा हुमैरा के थोड़ा करीब आई। क्या मासी? हुमैरा हैरान हुई। रात थानेदार को एक लड़की की लाश मिली है, मासी धीमे लहजे में बोली। लाश? हुमैरा घबराई। हाँ बेटा, अभी लाश की शनाख्त नहीं हुई। और पता क्यों? मासी सुगरा ने कहते हुए बात अधूरी छोड़ दी। क्यों मासी? हुमैरा ने पूछा। लाश के चेहरे का बुरा हाल था। थानेदार गांव के लोगों से पता करा रहा है और मुझे मालूम है कि वो किस लड़की की लाश है। मासी सुगरा ने राजदाराना लहजे में कहा। तुम्हें कैसे मालूम मासी? हुमैरा ने हैरत से पूछा। अरे मेरी हमसाई है ना शाहिदा, उसकी बेटी है रजिया। मासी सुगरा का लहजा बदस्तूर धीमा था। शादा की बेटी? हुमैरा ने हैरत के बाइस मुंह में उंगली डाल ली। बेटा, उसका इकराम कुम्हार के साथ चक्कर चल रहा है, मासी सुगरा ने बताया। अच्छा? हुमैरा ने हैरानगी से लफ्ज अच्छा को अदा किया। हाँ बेटा, घड़ा लेने के बहाने कई दफ़ा उसकी दुकान पर गई थी। मैं भी उस दिन उसकी दुकान से घड़ा खरीदने गई थी। ये घड़ा कितने का है? रजिया ने एक घड़े को उठाते हुए कहा। आपके लिए मुफ्त, बल्कि ये सारे घड़े आपके लिए मुफ्त, अकरम कुम्हार ने प्यार से कहा। मैं उस वक्त अपने लिए कोई अच्छा सा घड़ा ढूंढ रही थी। अकरम की इस बात पर मैं चौंकी और घूमकर दोनों की तरफ देखा। रजिया ने गुस्से से आंखों के जरिए मेरी तरफ इशारा किया। अकरम को अपनी गलती का एहसास हो गया और वो संभलते हुए बोला। मेरा मतलब है आप चाचे रहीमू की बेटी हो, और चाचा रहीमू मेरे अब्बे का बड़ा अच्छा यार है। मैं तो घड़ा लेकर वापस आ गई, पर रजिया उसकी दुकान पर काफ़ी देर बैठी रही। उसके बाद भी मैंने उनकी कई मुलाकातें देखी। एक दिन मैं खूह से पानी भरने गई तो मैंने देखा खूह से थोड़ी दूर एक दरख्त के साए में दोनों बैठे हुए थे। थोड़ी देर बाद अकरम उसकी गोद में सर रख कर लेट गया। मैं ऐसा शर्मनाक मंजर देखकर वापस आ गई।
آج صبح جب میں شاداں کے گھر گئی تو وہ رو پیٹ رہی تھی۔ میں نے شاداں کے شوہر احمد سے پوچھا تو اس نے کہا شاداں کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ میں نے رضیہ کا پوچھا تو اس نے بتایا کہ وہ اپنے چاچے نوردین کے گھر دوسرے گاؤں گئی ہے۔ پر حمیرہ بیٹا، میں نے بھی دھوپ میں بال سفید نہیں کیے۔ شاداں کی طبیعت بالکل ٹھیک ہے، وہ بیٹی کے غم میں رو رہی تھی۔ باقی تھانے دار نے انہیں بھی تھانے نہیں بلایا۔ صبح فجر کے وقت تھانے دار نے گاؤں کی مسجد میں اعلان کروا دیا ہے کہ اسے ایک نوجوان لڑکی کی لاش ملی ہے جو تھانے میں پڑی ہے۔ ابھی تو بیٹا صبح کا آغاز ہی ہے، باقی پتہ چل ہی جائے گا کہ وہ لاش بیچاری رضیہ کی ہی ہے۔ یہاں تک کہہ کر ماسی سغرا گہرے گہرے سانس لینے لگی۔ وہ ایک ہی سانس میں کئی باتیں کر گئی تھی۔ تو ماسی اکرم کمہار کہاں ہے؟ حمیرہ نے پوچھا۔ اس کا تو بیٹا مجھے علم نہیں، اب میں اس کے گھر جا رہی ہوں تاکہ معلوم ہو کہ وہ گھر پر ہے کہ نہیں، ماسی سغرا نے اٹھتے ہوئے کہا۔ ماسی مجھے بھی بتانا۔ حمیرہ بھی ماسی سغرا کے ساتھ اٹھ کھڑی ہوئی۔ ہاں بیٹا، اکرم کے گھر سے ہونے کے بعد میں تیرے ہی طرف آؤں گی، ماسی سغرا نے کہا۔ ماسی سغرا کے جانے کے بعد حمیرہ نے لکڑی کی چوکی سے خالی پیالیاں اٹھائیں اور دھونے کے بعد برتنوں کی الماری میں رکھ دی۔ حمیرہ کی یہ پرانی عادت تھی کہ وہ کوئی بھی برتن زیادہ دیر تک گندا رہنے نہیں دیتی تھی۔ وہ واپس لکڑی کی چوکی پر آ کر بیٹھ گئی۔ ریاض احمد حمیرہ کے لیے کافی اچھا شوہر ثابت ہوا تھا۔ وہ اس کا بڑا خیال رکھتا تھا۔ حمیرہ تو ویسے بھی موم کی گڑیا تھی۔ جلد ہی وہ پگھل گئی اور وہ بھی شادی کے بعد ریاض سے محبت کرنے لگی۔ اس کا سسر نور محمد بھی اچھا آدمی تھا۔ نور محمد اکثر بیمار رہتا تھا۔ ایک دن وہ اللہ کو پیارا ہو گیا۔ حمیرہ پہلے ہی اپنے ماں باپ کے ہاں کم جاتی تھی، کیونکہ وہ جب بھی گاؤں جاتی تو احمد کی یادوں کے زخم تازہ ہو جاتے تھے۔ وہ ریاض کے ساتھ کبھی کبھار صبح اپنے ماں باپ کے گھر جاتی اور شام کو واپس آ جاتی، لیکن نور محمد کے مرنے کے بعد اس نے ماں باپ کے گھر جانے کا سلسلہ ترک کر دیا تھا۔ اب ریاض کی خدمت ہی اس کا نصب العین تھی۔ اس نے کافی کوششیں کی اپنے محبوب احمد کو بھول جائے، مگر اس کی یادیں اس کا پیچھا بھلا کہاں چھوڑنے والی تھی۔ اللہ کے نام پر کچھ دے دو۔ اچانک ایک فقیر کی صدا نے اسے ماضی کی یادوں سے باہر کھینچا۔ حمیرہ چونکی۔ اس نے دیکھا دروازے پر ایک بوڑھا فقیر ہاتھ میں کشکول لیے کھڑا تھا۔ حمیرہ نے روٹی سالن فقیر کو دے دیا۔ بیٹی، اگر کوئی پرانا کپڑا تن ڈھانپنے کے لیے مل جائے تو بڑی مہربانی ہوگی۔ فقیر التجائیہ لہجے میں حمیرہ سے مخاطب ہوا۔ حمیرہ نے دیکھا فقیر کے کپڑے جگہ جگہ سے پھٹے ہوئے ہیں۔ اچھا بابا، تم یہیں رکو، میں تمہارے لیے کوئی کپڑا لاتی ہوں۔ اتنا کہہ کر حمیرہ واپس اندر آئی۔ اس نے ریاض کا پرانا سوٹ فقیر کو دے دیا۔ حمیرہ ایک بات پر حیران تھی اور حیرت دور کرنے کے لیے اس نے فقیر سے پوچھ ہی لیا، بابا مجھے لگتا ہے میں نے آپ کو پہلے بھی کہیں دیکھا ہوا ہے۔ حمیرہ نے اپنی یادداشت پر زور دیتے ہوئے کہا، بیٹا ہم تو گلیوں کے مسافر ہیں، ہر گھر کے آگے صدا لگاتے ہیں، ہر گھر والا ہمیں پہچانتا ہے۔ بوڑھے فقیر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ حمیرہ کو فقیر کی ہنسی بڑی بھلی لگی۔ بوڑھے فقیر کے جانے کے بعد اس نے دروازہ بند کر لیا۔ لاش کی شناخت ہو گئی تھی۔ وہ لڑکی رحیمو کی بیٹی رضیہ تھی۔ رضیہ کی ماں شادہ نے رضیہ کے کپڑوں کی گٹھڑی دیکھ کر ہی رونا شروع کر دیا تھا۔ باقی آدھی تصدیق شادہ اور رحیمو نے لاش دیکھنے کے بعد کر دی تھی، کیونکہ رضیہ انہی کپڑوں میں گھر سے غائب ہوئی تھی۔ دونوں میاں بیوی اپنی جوان بیٹی کی لاش پر آنسو بہا رہے تھے۔ انسپیکٹر اپنے کمرے میں آ گیا۔ نذیر، جب شادہ اور رحیمو فارغ ہو جائیں تو رضیہ کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال بھیج دینا۔ انسپیکٹر نے حوالدار نذیر کو تاکید کرتے ہوئے کہا۔ جی اچھا صاحب، حوالدار نذیر نے مؤدبانہ لہجے میں جواب دیا۔ شادہ اور رحیمو کا رونا کافی دیر تک جاری رہا۔ جب ان کی حالت کچھ سنبھلی تو انسپیکٹر نے دونوں کو اپنے کمرے میں بلایا۔ انسپیکٹر نے دیکھا کہ دونوں میاں بیوی کی آنکھیں رو رو کر سو چکی تھیں۔ جوان اولاد کا غم جب بڑھاپے میں ناقابل برداشت ہو جائے تو اس کا درد انسپیکٹر بھی اچھی طرح جانتا تھا۔ تھانے دار صاحب، ہماری رضیہ کی لاش کب ملے گی تاکہ ہم اس کے کفن دفن کا بندوبست کر سکیں؟ رحیمو نے التجائیہ لہجے میں کہا۔ لاش تو رحیمو شام کو ہی ملے گی، کیونکہ اس کا پوسٹ مارٹم کرنا ہے، انسپیکٹر نے کہا۔ تھانے دار صاحب، میری بچی کا تو پہلے ہی کسی نے برا حال کر دیا ہے، اوپر سے آپ اس کی چیر پھاڑ کر رہے ہیں۔ اللہ کا واسطہ ایسا نہ کریں۔ شادہ نے روتے ہوئے انسپیکٹر کے سامنے ہاتھ جوڑے۔ دیکھو شادہ بہن، یہ ہمارا کام ہے، ہمارا فرض ہے۔ اگر رضیہ کی لاش کا پوسٹ مارٹم نہ ہوا تو یہ کیسے پتہ چلے گا کہ رضیہ کا خون کیسے ہوا، کس ہتھیار سے ہوا؟ یہ باتیں پوسٹ مارٹم کے بغیر پتہ ہی نہیں چلتی۔ رضیہ کو تو میں واپس نہیں لا سکتا،
हाँ البتہ اس کے قاتل یا قاتلوں کو سخت سے سخت سزا دلواؤں گا، انسپیکٹر پختہ لہجے میں بولا۔ تھانے دار صاحب، گھر میں مہمان تعزیت کے لیے آئے ہوئے ہیں، کیا ہم گھر جا سکتے ہیں؟ رحمو نے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا۔ مجھے مہمانوں سے زیادہ تمہارے بیانوں کی ضرورت ہے، اس مرتبہ انسپیکٹر ذرا سخت لہجے میں بولا، اور انسپیکٹر کے یکدم بدلتے رویے کو دیکھ کر رحمو اور شاداں سہم گئے۔ ہاں تو رحمو، یہ کس کا کام ہو سکتا ہے؟ تمہیں کسی پر شک ہے؟ انسپیکٹر نے پہلا سوال کیا۔ نہیں تھانے دار صاحب، مجھے کسی پر شک نہیں، رحمو نے نفی میں سر ہلا دیا۔ وقوعے کے روز رضیہ گھر سے کیسے غائب ہوئی؟ انسپیکٹر نے دوسرا سوال کیا۔ تھانے دار صاحب، ہم تینوں اپنی اپنی چارپائیوں پر لیٹے ہوئے تھے۔ آدھی رات کے بعد میری آنکھ کھلی تو رضیہ اپنی چارپائی پر موجود نہیں تھی۔ میں نے سوچا شاید باتھ روم گئی ہوگی، لیکن جب کافی دیر گزرنے کے باوجود بھی کوئی باتھ روم سے باہر نہ نکلا تو میں اٹھ کر باتھ روم کا دروازہ کھولنے گیا تو وہاں بھی کوئی نہیں تھا۔ میں نے گھر کے باقی کمروں میں دیکھا تو رضیہ کہیں بھی موجود نہیں تھی۔ میں نے شاداں کو اٹھایا اور ساری صورتحال سے آگاہ کیا تو وہ پریشان ہو گئی۔ تھانے دار صاحب، جوان بیٹی کا معاملہ تھا، ہم نے پڑوسیوں کو اس وقت جگانا مناسب نہیں سمجھا۔ میں نے سوچا تھا صبح تھانے جا کر رپورٹ درج کراؤں گا۔ ساری رات پریشانی میں گزری تو شاداں تو روتی رہی۔ اچانک شاداں رضیہ کے کمرے میں گئی تو اس نے مجھے آواز دی۔ میں رضیہ کے کمرے میں گیا تو شاداں نے بتایا کہ کمرے میں سے رضیہ کے زیور اور کپڑے بھی غائب ہیں، یعنی وہ اپنی مرضی سے اپنے عاشق کے ساتھ بھاگی تھی۔ میں نے شاداں پر غصہ ہونا شروع کر دیا کہ اسے اس کے بارے میں معلوم ہے۔ شاداں نے قسمیں کھائیں کہ اسے اس بارے میں کچھ نہیں معلوم۔ ہم دونوں اسی بحث میں مصروف تھے کہ فجر کی اذانیں ہونے لگی۔ اذان کے بعد اعلان ہوا کہ تھانے والوں کو ایک لاش ملی ہے۔ مولوی صاحب نے لاش کی جو نشانیاں بتائی تھیں اس سے ہمیں یقین ہو گیا کہ یہ لاش رضیہ کی ہی ہے۔ پہلے تو ہم دونوں میاں بیوی میں ہمت نہ ہوئی کہ جا کر لاش دیکھ لیں، پھر تھانے دار صاحب ہمیں ہمت کرنا پڑی۔ لاش تو واقعی ہماری رضیہ کی تھی۔ اتنا کہہ کر رحمو ایک مرتبہ پھر رونے لگا۔ انسپیکٹر نے جائے وقوعہ سے ملنے والے کپڑوں کی گٹھڑی رحمو اور شاداں کے سامنے ٹیبل پر رکھ دی، جسے وہ فوراً پہچان گئے۔ رحمو، اس گٹھڑی کے ملنے سے ایک بات تو واضح ہے، انسپیکٹر نے سوچتے ہوئے کہا۔ وہ کیا تھانے دار صاحب؟ رحمو نے حیرت سے پوچھا۔ یہی کہ کم از کم یہ قتل رضیہ کے عاشق نے نہیں کیا، انسپیکٹر شکور نے پختہ لہجے میں کہا۔ وہ کیسے تھانے دار صاحب؟ رحمو نے بظاہر پوچھا۔ وہ ایسے کہ رحمو اگر رضیہ کا عاشق اس کا خون کرتا تو یہ گٹھڑی جائے وقوعہ سے نہ ملتی۔ یہ گٹھڑی وہاں سے ملی ہے، اس کا مطلب ہے کہ رضیہ کا عاشق اس کا قاتل نہیں ہے۔ انسپیکٹر نے اپنا نقطہ بیان کیا۔ لیکن تھانے دار صاحب، ہو سکتا ہے کہ رضیہ کے قتل کی وجہ زیورات نہ ہو بلکہ… رحمو نے شاداں کی طرف دیکھتے ہوئے بات ادھوری چھوڑی، اور انسپیکٹر رحمو کی ادھوری بات کا مطلب بخوبی سمجھ گیا تھا۔ میں تمہاری بات سمجھ گیا ہوں رحمو، پر ایسی کوئی بات نہیں۔ رضیہ کی لاش سے بالکل ایسا نہیں لگتا کہ اس کے ساتھ کسی بھی طرح کی زیادتی ہوئی ہوگی۔ مجھے یہ کام کسی انسان کا کام بلکہ… انسپیکٹر کہتے کہتے رکا۔ تو پھر یہ کس کا کام ہے تھانے دار صاحب؟ رحمو نے متوجہ ہوتے ہوئے پوچھا۔ یہ کسی درندے یا حیوان کا کام لگتا ہے، انسپیکٹر بولا۔ تھوڑی بہت پوچھ گچھ کے بعد انسپیکٹر نے شادہ اور رحمو کو گھر جانے کی اجازت دے دی۔ پھر انسپیکٹر نے نذیر کو اپنے کمرے میں بلوا لیا۔ تھانے میں موجود عملے میں نذیر مقامی تھا۔ نذیر، تمہیں کیا لگتا ہے؟ انسپیکٹر رحمو اور شاداں کی گفتگو نذیر کو سناتے ہوئے اس کی رائے جاننی چاہیے۔ انسپیکٹر صاحب، لاش کی حالت سے تو واقعی ایسا ہی لگتا ہے کہ یہ کسی انسان کا کام نہیں، اور اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ مرحوم رضیہ گھر سے کیوں اور کس کے کہنے پر بھاگی تھی تو اس بارے میں تھوڑی بہت معلومات میں حاصل کر سکتا ہوں، نذیر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ وہ کیسے؟ انسپیکٹر اپنی کرسی پر سیدھا ہو کر بیٹھا۔ ہمارے گاؤں میں سوگرا ماسی ہے، جو گاؤں میں چغلی ماسی کے نام سے مشہور ہے۔ وہ ہر گھر کی خبر رکھتی ہے، اس سے کوئی نہ کوئی کام کی بات ضرور معلوم ہوگی، نذیر نے کہا۔ تو پھر دیر کس بات کی؟ جلدی سے جاؤ اور ماسی چغلی سے ملو، انسپیکٹر نے تیز لہجے میں کہا۔ انسپیکٹر صاحب، وہ کچھ پیسے لے گی۔ اگر ماسی چغلی کو کچھ پیسے مل جائیں تو اس کی زبان فرفر چلے گی، ورنہ اس کی زبان بار بار اٹکتی رہے گی، نذیر نے جھجکتے ہوئے کہا۔ ہاں ہاں ضرور، اتنا کہہ کر انسپیکٹر پینٹ کی جیب سے پرس نکالنے لگا۔ وہ کئی گھنٹوں سے گھوڑا بھگا رہا تھا، لگتا تھا وہ ہر حال میں اپنی منزل پر پہنچنا چاہتا تھا۔ آخر کار وہ ایک جھونپڑی کے قریب رکا۔ اس نے گھوڑے کو ایک درخت کے ساتھ باندھا
اور خود جھونپڑی کا پردہ ہٹا کر جھونپڑی کے اندر داخل ہو گیا۔ اس جھونپڑی میں ایک بوڑھا آنکھیں بند کیے ہوئے بیٹھا ہوا تھا۔ بوڑھے کی لمبی سفید داڑھی تھی۔ بوڑھے نے خستہ حال کپڑے پہن رکھے تھے۔ قدموں کی آہٹ پر اس بوڑھے نے اپنی آنکھیں کھولی۔ نوجوان لڑکے کو دیکھ کر وہ بوڑھا مسکرایا۔ تو آ گئے تم؟ اس بوڑھے نے ایک دم سنجیدہ ہوتے ہوئے کہا۔ جی ہاں، وہ نوجوان مؤدبانہ لہجے میں بولا۔ ساتھ ہی وہ زمین پر پڑی چٹائی پر بیٹھ گیا۔ لڑکی کی لاش نے پورے گاؤں کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ اس مرتبہ وہ بوڑھا مسکرایا۔ وہ لڑکا خاموش رہا۔ اچھا کام کیا تم نے۔ آج رات مجھے کیا کرنا ہوگا؟ لڑکے نے سنجیدہ لہجے میں پوچھا۔ آج رات؟ بوڑھے نے ایک زوردار قہقہا لگایا۔ آج رات تم نے ایک حیران کن کام کرنا ہے، بوڑھے نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ساتھ ہی بوڑھے نے نوجوان کو بتایا، تم ضرور کامیاب ہوگے، وہ تمہیں ضرور ملے گی۔ کیا نام ہے اس کا؟ بوڑھے نے پوچھا۔ حمیرہ، نوجوان لڑکے کے منہ سے نکلا۔ تمہیں آج رات وہ کام ضرور کرنا ہے، بوڑھے نے کہا تو احمد نے اس بات میں سر ہلایا۔ احمد دراصل حمیرہ کا سابقہ عاشق تھا۔ اس کی اور حمیرہ کی شادی نہ ہو سکی تھی، اور حمیرہ کی شادی ریاض نامی شخص سے ہو گئی تھی۔ انسپیکٹر شکور کے کمرے میں نذیر داخل ہوا تو انسپیکٹر نے نذیر کے چہرے پر دبا دبا جوش دیکھا تھا۔ لگتا ہے نذیر کوئی اچھی خبر لائے ہو، انسپیکٹر نے نذیر کے چہرے کے تاثرات دیکھتے ہوئے کہا۔ جی انسپیکٹر صاحب، ماسی چگلی سے ملاقات سود مند رہی، نذیر نے مسکراتے ہوئے بتایا۔ کیا بتایا ماسی چگلی؟ میرا مطلب ہے ماسی سغرا نے، انسپیکٹر نے پوچھا۔ انسپیکٹر صاحب، رضیہ کا واقعی عشق کا چکر تھا۔ وہ حشمت کمار کے بیٹے انور کمار سے محبت کرتی تھی۔ دونوں ایک دوسرے سے بہت محبت کرتے تھے، اکثر کئی جگہوں پر ملتے بھی تھے۔ ماسی چگلی نے انہیں کئی دفعہ پکڑا بھی تھا، نذیر نے کہا۔ انسپیکٹر نے گہری سانس کھینچی۔ تو انور کمار کہاں ہے؟ وہ اپنے گھر میں ہے، نذیر نے کہا۔ ٹھیک ہے نذیر، پھر اسے لے آؤ تاکہ ہم اس کی مہمان نوازی کر سکیں، انسپیکٹر نے کہا تو نذیر اس بات میں سر ہلاتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ رضیہ کی پوسٹ مارٹم کی رپورٹ بھی آ چکی تھی۔ انسپیکٹر نے پوسٹ مارٹم رپورٹ کا مطالعہ شروع کر دیا۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ بڑی تہلکہ خیز تھی۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے مطابق رضیہ کی موت شہرگ میں گھسنے والی نوکیلی چیز سے ہوئی تھی۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ رضیہ کے جسم سے خون کا قطرہ تک نچوڑ لیا گیا تھا۔ انسپیکٹر نے پوسٹ مارٹم رپورٹ کی فائل بند کی اور گہری سوچ میں مبتلا ہو گیا۔ رضیہ کی موت ایک حیران کن اور دل دہلا دینے والی تھی۔ تھوڑی دیر میں نذیر انور کمار کو لے آیا۔ انسپیکٹر نے انور کمار کی عمر کا اندازہ 24-25 سال لگایا۔ وہ ایک خوبصورت نوجوان تھا۔ انسپیکٹر نے اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ انسپیکٹر نے ایک بات محسوس کی کہ انور کمار کا چہرہ کافی اکھڑا ہوا اور اداس تھا۔ ہاں تو انور، کیسے ہو تم؟ انسپیکٹر نے گفتگو کا آغاز کیا۔ جی میں ٹھیک ہوں۔ پہلے تو انور کمار حیران ہوا، پھر اس نے جواب دیا۔ یہ بتاؤ انور کہ تم نے رضیہ کا قتل کیسے کیا؟ انسپیکٹر ڈائریکٹ اصل موضوع کی طرف آ گیا۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں تھانے دار صاحب؟ انور گھبراتے ہوئے بولا۔ دیکھو انور، مجھے مخبر سے پتہ چلا ہے کہ تم اور رضیہ ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے، اور رضیہ گھر سے باقاعدہ تیاری سے بھاگی تھی۔ تمہاری بھلائی اسی میں ہے کہ مجھے سب کچھ سچ سچ بتا دو۔ میں نے تمہاری حالت سے اندازہ لگا لیا ہے کہ تم نے کبھی تھانے کی شکل تک نہیں دیکھی، لیکن اتنا مجھے یقین ہے کہ تھانے کے ڈرائنگ روم کے قہقہے تم نے ضرور سنے ہوں گے۔ تمہیں تھانے کے ڈرائنگ روم میں زیادہ سے زیادہ 1 گھنٹہ لگے گا اور تم فرفر بولو گے۔ اب تمہاری بھلائی اسی میں ہے کہ مجھے سب کچھ سچ سچ بتا دو، انسپیکٹر شکور نے انور کمار کو سمجھاتے ہوئے کہا۔ اور پھر انور کمار پہلے ٹکر ٹکر انسپیکٹر شکور کو دیکھتا رہا، پھر اس نے رونا شروع کر دیا۔ تھانے دار صاحب، میں اور رضیہ واقعی ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے، لیکن رضیہ زندگی کے مشکل سفر میں مجھے اکیلا چھوڑ گئی۔ تھانے دار صاحب، ہم نے واقعی بھاگنے کا پروگرام بنایا تھا۔ میں نے رضیہ سے کہا تھا کہ چاچا اکبر کی زمینوں پر ہم دونوں ملیں گے۔ اس دن ساتھ والے گاؤں سے مٹکوں کا آرڈر آیا ہوا تھا۔ ابا مجھے وہاں سے ہلنے نہیں دے رہا تھا۔ مٹکے بنانے کے بعد میں اور ابا کافی تھک گئے تھے۔ ابا تو سو گیا، لیکن میں تھوڑی دیر بعد ہی گھر سے باہر نکل آیا۔ میں چاچے اکبر کی زمینوں پر پہنچا تو میری دنیا ہی اجڑ چکی تھی۔ رضیہ کی لاش وہاں بری حالت میں پڑی ہوئی تھی۔ میں رضیہ کی لاش پر آنسو بہانے لگا۔ چاچے اکبر کا کتا بار بار بھونک رہا تھا۔ مجھے مجبوراً وہاں سے آنا پڑا، یہاں تک کہہ کر انور کمار خاموش ہو گیا۔ انسپیکٹر شکور نے انور کمار کی آنکھوں میں جھانکا۔ وہ کسی بھی قسم کی دروغ گوئی سے کام نہیں لے رہا تھا۔ تو پھر تم نے مجھے آگاہ کیوں نہیں کیا؟ انسپیکٹر شکور نے گہری نظروں سے اس کا معائنہ کرتے ہوئے کہا۔ تھانے دار صاحب، میں ڈر گیا تھا۔
کہ اگر میں نے آپ کو رضیہ کے قتل کے بارے میں آگاہ کیا تو کہیں آپ مجھے ہی اس کا قاتل نہ سمجھ بیٹھے۔ انور کمہار نے وجہ بتائی۔ انسپکٹر شکور نے گہری سانس کھینچی۔ تو اس معاملے میں تمہیں کسی پر شک؟ تھانے دار صاحب مجھے کسی پر شک نہیں، انور کمہار نے نفی میں سر ہلایا۔ ہو سکتا ہے کہ تمہارے علاوہ بھی کوئی رضیہ کا عاشق ہو، انسپکٹر شکور نے خدشہ ظاہر کیا، اور اسے تم دونوں کی محبت ایک آنکھ نہ بھائی ہو، اور اس دن اس نے تیش میں آ کر رضیہ کا خون کر دیا ہو۔ جہاں تک میرا خیال ہے تھانے دار صاحب، مجھے تو اسے کسی بھی بندے کے بارے میں معلوم نہیں، انور نے اپنے ذہن پر زور دیتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے انور، اب تم جا سکتے ہو، پر مجھے بتائے بنا تم کہیں نہیں جا سکتے۔ انسپکٹر نے انور کمہار کو تاکید کی تو اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ احمد نے گھوڑے کی لگامیں کھینچی اور گھوڑا رکنے پر گھوڑے سے نیچے اتر آیا۔ اس وقت اس نے منہ پر رومال لپیٹ رکھا تھا۔ سامنے قبرستان تھا۔ احمد نے گھوڑے سے 2 بوریاں اور کدال اتاری اور قبرستان کی حدود میں داخل ہو گیا۔ آسمان سے جھانکتے ہوئے چاند کی روشنی میں قبرستان بڑا پراسرار لگ رہا تھا۔ ہر طرف قبریں ہی قبریں موجود تھیں، جس میں دنیا سے بے نیاز مردے لیٹے ہوئے تھے۔ احمد کافی دیر چلتا رہا، پھر ایک بڑے سے درخت کے قریب رکا۔ درخت کے نیچے 2 اکٹھی قبریں تھیں اور کچی تھیں۔ اچانک احمد یکدم گھوما۔ اسے یوں محسوس ہوا تھا جیسے کوئی اس کے پیچھے ہو، لیکن پیچھے کوئی نہیں تھا۔ احمد سیدھا ہوا اور ان دونوں قبروں میں سے ایک قبر کو کھودنے لگا۔ اب وہ ارد گرد سے بیگانہ ہو گیا تھا۔ کافی دیر بعد اس نے مکمل قبر کھود ڈالی۔ احمد نے چاند کی اور ٹارچ کی روشنی میں قبر کا منظر دیکھا جو انتہائی خوفناک تھا۔ قبر کے اندر ایک لاش تھی جس پر کیڑے مکوڑوں کا راج تھا۔ لاش کا جگہ جگہ سے گوشت غائب تھا، کئی جگہ سے تو خون میں نہائی ہڈیاں صاف نظر آ رہی تھی۔ اب احمد نے دوسری قبر کھودنا شروع کر دی تھی۔ انسپکٹر شکور تھانے کے کمرے میں بیٹھا گہری سوچوں میں گم تھا کہ نذیر کمرے میں داخل ہوا۔ انسپکٹر صاحب، باہر گورکن آیا ہے۔ سیلیوٹ کرنے کے بعد نذیر نے اپنے آنے کی وجہ بیان کی۔ گورکن؟ انسپکٹر نے حیرانگی سے لفظ گورکن کو دہرایا۔ بھیجو اسے۔ نذیر اس بات میں سر ہلاتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا۔ تھوڑی دیر بعد 45 سال کا ایک آدمی اندر داخل ہوا۔ انسپکٹر نے اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ ہاں بولو، کیسے آنا ہوا؟ انسپکٹر نے گورکن کے بیٹھنے کے بعد اس کے آنے کی وجہ پوچھی۔ تھانے دار صاحب، رات میرے قبرستان میں عجیب گڑبڑ ہو گئی ہے، گورکن نے کہا۔ تمہارے قبرستان میں؟ انسپکٹر حیران ہوا۔ لیکن میں نے تو سنا ہے کہ قبرستان تو مردوں کا ہوتا ہے۔ جی وہی تھانے دار صاحب، گورکن نے تیزی سے اس بات میں سر ہلا دیا۔ ہاں تو کیا گڑبڑ ہوئی؟ میرا مطلب ہے مردوں کے قبرستان میں عجیب گڑبڑ ہو گئی۔ اتنا کہہ کر گورکن ایک مرتبہ پھر خاموش ہو گیا۔ ارے گڑبڑ کیا ہوئی بھائی؟ انسپکٹر نے سخت لہجے میں کہا۔ تھانے دار صاحب، رات میں اپنے گھر میں سو رہا تھا کہ اچانک مجھے شور کی آواز سنائی دی۔ پہلے تو میں سمجھا کہ کوئی گیدڑ یا کتا ہوگا، پر جب میں نے غور کیا تو میں پہچان گیا قبرستان میں کوئی زندہ انسان گھوم رہا ہے۔ تھانے دار صاحب، جب میں سمت کر کے اپنے گھر سے باہر نکلا تب میرا شک صحیح نکلا۔ چاند کی روشنی میں نے دیکھا کوئی نوجوان شخص ہاتھ میں کدال پکڑے ہلکے ہلکے قدموں کے ساتھ آگے بڑھ رہا تھا۔ میں نے دل میں اللہ کو یاد کیا اور دبے قدموں سے اس کا پیچھا کرنے لگا۔ قبرستان میں لگے درخت اس کام میں میری مدد کر رہے تھے۔ پھر وہ جوان ایک بڑے سے درخت کے قریب جھکا اور یکدم اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ شاید اسے میری موجودگی کا احساس ہو گیا تھا۔ میں بھی تیزی سے ایک درخت کے پیچھے چھپ گیا۔ کسی کی موجودگی نہ پا کر وہ سیدھا ہوا اور اپنے ساتھ لائی ہوئی کدال سے ایک قبر کھودنے لگا۔ قبر کھودنے کے بعد وہ کافی دیر قبر میں موجود لاش کو گھورتا رہا۔ پھر وہ قبر میں اتر گیا اور قبر میں موجود انسانی اعضا بوری میں ڈالنے لگا۔ اس کے بعد اس نے دوسری قبر کھودی اور اس میں موجود بھی انسانی اعضا دوسری بوری میں ڈالے اور قبرستان سے باہر نکل گیا۔ اتنا کہہ کر گورکن خاموش ہو گیا۔ تم مجھے اسی وقت اطلاع دینے کیوں نہیں آئے؟ انسپکٹر نے سخت لہجے میں کہا۔ تھانے دار صاحب، رات کا وقت تھا، ویسے بھی اس کے چہرے پر رومال تھا، میں اسے پہچان بھی نہ سکا۔ سوچا آپ آرام کر رہے ہوں گے، اس لیے اب آپ کے پاس آ گیا ہوں، گورکن نے سمجھاتے ہوئے لہجے میں کہا۔ ٹھیک ہے، تم مجھے وہ قبریں دکھاؤ، تھانے دار نے اٹھتے ہوئے کہا۔ جی چلیے صاحب۔ گورکن اٹھ کھڑا ہوا اور جلد ہی وہ اس جگہ پہنچے۔ دونوں قبروں کی مٹی اب برابر تھی، یعنی وہ جو کوئی بھی تھا اپنا کام کر کے چلا گیا تھا، لیکن قبر کی مٹی سے صاف لگ رہا تھا کہ اس کو کھودا گیا تھا۔ کھودو ان قبروں کو، انسپکٹر نے کہا تو گورکن نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے ان قبروں کو کھودنا شروع کر دیا۔ انسپکٹر کے ساتھ حوالدار نذیر کے علاوہ 2 کانسٹیبل اور بھی تھے۔ گورکن نے قبریں کھودی تو اس میں واقعی انسانی اعضا موجود نہیں تھے۔
अच्छा, तुम बता सकते हो ये दोनों कब्रें किसकी हैं? इंस्पेक्टर ने गोरकन से पूछा तो उसने नफी में सर हिलाते हुए कहा, नहीं थानेदार साहब, ये कैसे हो सकता है? तुम्हें तो हर कब्र की पहचान होनी चाहिए। थानेदार ने हैरत से पूछा। थानेदार साहब, बात दरअसल यह है कि कुछ दिन पहले मैं शहर गया हुआ था। वापस आया तो ये कब्रें नई बनी हुई थी। मैं बड़ा हैरान हुआ था। गांव से मालूम करने पर पता चला कि इस दौरान गांव में कोई मरा भी नहीं। गोरकन ने हैरानकुन बात बताई। और इंस्पेक्टर ने गहरी सांस खींची। वो हवालदार नजीर की तरफ हुआ और उसे कुछ हिदायत देने लगा। रियाज ने नलके से पानी का डोल भरा और चारपाई पर आकर बैठ गया। हुमैरा पहले ही चारपाई पर बैठी हुई थी। चारपाई एक दरख्त के नीचे रखी हुई थी। पास ही भैंस चारा खा रही थी। हुमैरा रुमाल से रोटियां निकालने लगी। पहले पानी दो, रियाज ने हाथों में रोटी पकड़ते हुए कहा। हुमैरा ने डोल से गिलास में पानी डाला और फिर रियाज की तरफ बढ़ा दिया। रियाज ने हाथ बढ़ाकर पानी का गिलास पकड़ा, पानी का घूंट लेकर कुल्ली की और फिर बाकी पानी पी गया। क्या पका है आज? रियाज ने सालन का डब्बा खोलते हुए गुनगुनाते हुए कहा। डब्बे में आलू गोश्त था। चल हुमैरा, तू भी खा। जी अच्छा, हुमैरा ने कहा और उसने भी रुमाल से एक रोटी निकाल ली। तू अपने अम्मा अब्बा के घर हुआ, काफी दिन हो चुके हैं तुझे। रियाज ने रोटी का निवाला मुंह में डालते हुए कहा। नहीं, मेरा दिल नहीं करता। हुमैरा ने नाक के नथनों को ऊपर की जानिब खींचा। क्यों? अक्सर सुना है कि बेटियों का दिल तो ससुराल में नहीं लगता। रियाज ने मुस्कुराते हुए कहा। मैं उन लड़कियों में से नहीं हूँ। हुमैरा ने कहा। मेरा दिल आपके साथ लगता है। रियाज, रजिया के कातिल का कुछ पता चला? हुमैरा ने पूछा। नहीं, अभी तक तो नहीं पता चला। और सुना है थानेदार साहब ने अनवर कुम्हार को थाने बुलवाया था। रियाज ने कहा। अच्छा, फिर? हुमैरा ने मुतवज्जो होते हुए कहा। थानेदार साहब ने उसे छोड़ दिया था। मासी चुगली ने पूरे पिंड में घुमा दिया है कि अनवर कुम्हार और रजिया एक दूसरे से मोहब्बत करते थे। रियाज ने कहा। थानेदार साहब की अभी खास मेहनत नजर नहीं आ रही। ये पुलिस वाले तो होते ही ऐसे हैं। अगर अनवर कुम्हार ने उसका कत्ल किया होता तो थानेदार उसे यूं न छोड़ता। रियाज ने जवाब दिया। ये तो रब ही जाने कि उसका कातिल कौन है। हुमैरा ने आसमान की तरफ निगाहें उठाते हुए कहा। वो दोनों रोटी खा चुके थे और हुमैरा डब्बे को रुमाल में बांधने लगी। चल ठीक है महरू, तू घर जा, मैं शाम को जल्दी आऊंगा, रियाज ने कहा। तो हुमैरा इस बात में सर हिलाते हुए चारपाई से उठ खड़ी हुई। चलते चलते वो एक तरफ बनी पगडंडी पर चलने लगी। अचानक हुमैरा को यूं महसूस हुआ जैसे कोई उसके पीछे पीछे आ रहा हो। वो एकदम घूमी लेकिन कोई पीछे नहीं था। वो अपना वहम समझकर दोबारा चल पड़ी। जल्द ही वही एहसास उसे दोबारा महसूस हुआ। इस मर्तबा भी अपना खदशा दूर करने के लिए वापस घूमी तो उसके दिल ने जोरों से धड़कना शुरू कर दिया। पीछे एक आदमी खड़ा था जिसने चेहरे पर रुमाल लपेट रखा था। कौन हो तुम? हुमैरा ने हकलाते हुए पूछा, लेकिन उस आदमी ने जवाब देने की बजाय तेजी से आगे बढ़कर हुमैरा की नाक पर रुमाल रख दिया और एक अजीब सी बू ने हुमैरा के एहसासात मुंजमद कर दिए। वो लहराकर जमीन पर जा गिरती के इससे पहले उस आदमी ने आगे बढ़कर हुमैरा को अपनी बाहों में थाम लिया। दस्तक बड़ी जोरों की थी जिसने इंस्पेक्टर को गहरी नींद से जगा दिया था। पहले तो इंस्पेक्टर हैरानगी से इर्द गिर्द देखने लगा, फिर दस्तक की आवाज से वो समझ गया कि वो किसी वजह से जागा था। वो उठकर बैठता कि इस दौरान कई मर्तबा दरवाजे पर दस्तक दी जा चुकी थी। इंस्पेक्टर ने अपनी चप्पल पहनी और उठकर दरवाजे के करीब आया। कौन है भाई? इंस्पेक्टर ने एहतियातन पूछा। इंस्पेक्टर साहब, दरवाजा खोलिए। दूसरी तरफ से खूबसूरत निस्वानी आवाज सुनाई दी। इंस्पेक्टर ने आगे बढ़कर कुंडी गिरा दी और दरवाजा खोला तो इंस्पेक्टर के दिल की धड़कनों ने धड़कने की रफ्तार तेज कर दी। सामने एक खूबसूरत दोशीज़ा खड़ी थी जो काफी घबराई हुई लगती थी। इंस्पेक्टर साहब, उधर नहर के किनारे, वो लड़की हकलाते हुए बोली। घबराहट के बायस लड़की से बोला नहीं जा रहा था। क्या हुआ नहर के किनारे? इंस्पेक्टर ने चौंकते हुए पूछा। वो नहर के किनारे दो बंदे एक लड़की को बड़ी बेदर्दी से कत्ल कर रहे हैं। लड़की ने अजीब खबर सुनाई। क्या? इंस्पेक्टर का अंदाज चिल्लाने वाला था। जल्दी चलिए साहब, उस लड़की ने तेज लहजे में कहा। एक मिनट ठहरो, इंस्पेक्टर ने कहा और तेजी से अंदर की तरफ भागा। उसने अपना सर्विस रिवॉल्वर उठाया और बाहर की तरफ भागा। वो दरवाजे पर आया तो हैरान रह गया। बाहर वो लड़की गायब थी, शायद नहर की तरफ चली गई है। इंस्पेक्टर गड़बड़ाया और नहर की तरफ जाने वाले रास्ते की तरफ भागा। वो नहर के किनारे पहुंचा तो उसने एक हैरानकुन मंजर देखा। नहर के किनारे एक बूढ़ा हाथ में लालटेन लिए खड़ा था और एक नौजवान लड़का कुदाल से जमीन खोद रहा था। पास ही एक बोरी पड़ी हुई थी। खबरदार, इंस्पेक्टर ने ऊंची आवाज में कहा तो उस लड़के के चलते हाथ रुक गए।
जबकि लालटेन वाले बूढ़े ने हैरानगी से घूमकर इंस्पेक्टर की तरफ देखा। थोड़ी देर बाद वो बूढ़ा और नौजवान सलाखों के पीछे थे। तुम दोनों वहां क्या कर रहे थे? इंस्पेक्टर ने दोनों के सामने कुर्सी पर बैठते हुए कहा। इंस्पेक्टर साहब, हमारे पास वक्त बहुत कम है, ये सवाल आप बाद में भी पूछ सकते हैं, बूढ़े ने इंस्पेक्टर से कहा। इंस्पेक्टर साहब जो पूछ रहे हैं उसका जवाब दो, समझे? नज़ीर ने आगे बढ़ते हुए गुस्से से बोला। बाबा जी ठीक कह रहे हैं थानेदार साहब, आप ये पूछगछ बाद में कर सकते हैं। अगर आज हमने अपना काम न किया तो गांव में लाशों का सिलसिला शुरू हो जाएगा, नौजवान ने कहा। इंस्पेक्टर नौजवान की बात पर चौंका। क्या मतलब? इंस्पेक्टर ने हैरानगी से पूछा। जी थानेदार साहब, अगर आज हमने वो अमल ना किया तो आहिस्ता आहिस्ता ये गांव वीरान हो जाएगा, नौजवान ने कहा। मेरे पल्ले तुम्हारी बातें नहीं पड़ रही, इंस्पेक्टर ने उलझन आमेज लहजे में कहा। थानेदार साहब, मैं बाद में आपको सब कुछ समझा दूंगा, पहले आप हमें उस जगह जाने दीजिए, नहीं तो इंस्पेक्टर साहब खून का ना रुकने वाला सिलसिला शुरू हो जाएगा जिसे आप और आपका अमला भी नहीं रोक सकेगा, उस नौजवान ने कहा जो कि अहमद था। इंस्पेक्टर परेशान निगाहों से कभी अहमद और कभी उस बूढ़े की तरफ देखने लगा। हुमैरा को होश आया तो उसे अपना सर घूमता हुआ महसूस हुआ। होश बहाल होने के बाद उसने इर्द गिर्द निगाहें दौड़ाई तो उसने देखा कि वो ईंटों से बने एक कमरे की चारपाई पर लेटी हुई थी। पूरे कमरे में सिर्फ वही एक चारपाई मौजूद थी। कमरे का इकलौता दरवाजा था जो खारजी और दाखिली था। हुमैरा अपना सर पकड़ते हुए उठकर बैठी। बीते लम्हात किसी फिल्म स्क्रीन की तरह उसकी आंखों के सामने घूमने लगे। वो रियाज को खाना देने के बाद वापस आ रही थी कि उसे यूं महसूस हुआ जैसे कोई उसका पीछा कर रहा हो। वो घूमी तो पीछे कोई नहीं था। वो दोबारा चल पड़ी। थोड़ी देर बाद फिर वही एहसास उसके मन में जागा। वो घूमी तो इस मर्तबा खौफ के बाइस उसके दिल की धड़कनें तेज हो गईं। सामने एक शख्स मुंह पर रुमाल लपेटे खड़ा था। हुमैरा ने उसकी आंखों में झांका तो हुमैरा को अजीब सी सनाशाई महसूस हुई। इससे पहले कि वो कुछ कहती, उस आदमी ने आगे बढ़कर हुमैरा की नाक पर रुमाल रख दिया तो उसकी आंखों के सामने एकदम धुंध सी छा गई। अब जब होश आया तो इस कमरे में मौजूद थी। कहीं वो हुमैरा, इसका मतलब वो कहते कहते एक मर्तबा फिर रुकी। अहमद की यादों का सिलसिला एक मर्तबा फिर उसकी आंखों के सामने छा गया। वो समझ गई थी कि अहमद ने ही उसको अगवा किया है। उसी वक्त बाहर कुंडी गिरने की आवाज़ सुनाई दी। हुमैरा उस तरफ मुतवज्जो हुई। दरवाज़ा खोलने वाली हस्ती को देखकर उसके चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ गई। दरवाज़ा खोलने वाला उसका शौहर रियाज था। वो दौड़कर रियाज के गले लग गई। शुक्र है खुदा का तुम यहाँ आ गए, वो सिसकती हुई बोली। इससे पहले कि यहाँ कोई आ जाए, यहाँ से जल्दी चलो मेहरू, रियाज ने उसे अपने से अलहदा करते हुए कहा। वो दोनों उस छोटे से मकान से बाहर आए। मकान गांव की हदूद से काफ़ी दूर था। जल्द ही वो दोनों गांव की हदूद में पहुंचे। लेकिन तुम यहाँ तक कैसे पहुंचे? हुमैरा ने पूछा। मासी चुगली, मेरा मतलब है मासी सुगरा ने बताया था कि वो अपने बंदे से मिलने के बाद वापस आ रही थी कि उसने देखा कि अचानक एक नकाबपोश ने तुम्हारे चेहरे पर रुमाल रख दिया और फिर उसने तुम्हें गन्ने की कमाद में छुपा लिया। वो मेरे पास आई और सारी सूरत हाल से आगाह किया। मैं उन्हीं पैरों से उस तरफ दौड़ा, तब तक वो तुम्हें घोड़े पर लाद चुका था। मैं उसके पीछे यहाँ तक आ गया। उसके जाने के बाद मैं अंदर आया और तुम्हें यहाँ ले आया। रियाज ने तफसीलन सारी बात बता दी। वो दोनों अब अपने घर के करीब आ चुके थे। वो अपने घर में दाखिल हुए तो हुमैरा की नज़र सामने दीवार के साथ लगी बोरी पर पड़ी। बरामदे में अजीब किस्म की बदबू फैली हुई थी। ये बोरी किसकी है और इसमें क्या है? हुमैरा ने उस बोरी की तरफ बढ़ते हुए कहा। जैसे जैसे वो बोरी करीब होती जा रही थी, बू तेज तर होती जा रही थी। हुमैरा, अचानक रियाज की आवाज़ हुमैरा के कानों में पड़ी तो हुमैरा एकदम घूमी तो उसने देखा रियाज जमीन पर पड़ा बुरी तरह तड़प रहा था। रियाज, क्या हुआ तुम्हें? हुमैरा चीखते हुए जमीन पर तड़पते रियाज की तरफ बढ़ी। मेहरू, वो मुझे मार डालेगा, रियाज तड़पते हुए बोला। उसने अपनी गर्दन पकड़ी हुई थी। कौन? इतना कहकर रियाज हंसते हुए उठ खड़ा हुआ और हुमैरा हैरत से उसका मुंह तकने लगी। ये क्या? हुमैरा ने बदस्तूर हैरानगी से पूछा। मैं देखना चाहता था कि तुम्हें मुझसे प्यार है कि नहीं, रियाज ने मुस्कुराते हुए कहा। साथ ही उसने हैरान खड़ी हुमैरा को गले से लगा लिया। ये कैसा मजाक था? हुमैरा ने मुंह बनाया। अगर मेरी जान निकल जाती तो? तुम्हारी जान ही तो निकालनी है, रियाज ने हुमैरा को मजबूती से भींचते हुए कहा। हुमैरा को अपना दम घुटता हुआ महसूस हुआ। रियाज, हुमैरा बामुश्किल बोली। हुमैरा को छोड़ दो, अचानक एक आवाज़ गूंजी तो रियाज ने हुमैरा को छोड़ा और घूमकर पीछे देखा। पीछे अहमद, इंस्पेक्टर शकूर, बूढ़ा और 4 कांस्टेबल खड़े थे।
ریاض نے جیسے ہی حمیرہ کو چھوڑا تو وہ بری طرح کھانسنے لگی۔ اگر ریاض اسے ایک سیکنڈ کے لیے بھی نہ چھوڑتا تو شاید وہ مر ہی جاتی۔ انسپیکٹر نے اپنا ریوالور اور کانسٹیبلوں نے اپنی بندوقوں کا رخ ریاض کی طرف کر دیا تھا۔ ریاض نے ایک زوردار قہقہا لگایا اور بولا، یہ بندوقیں اور پستول میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی تھانے دار صاحب۔ کیوں، کیا تم کوئی بھوت ہو؟ انسپیکٹر غصے سے بولا۔ بالکل، ریاض نے ایک مرتبہ پھر کہتے ہوئے قہقہا لگایا۔ تو اس کا علاج ہے میرے پاس، اس مرتبہ وہ بڈھا بولا۔ ساتھ ہی اس نے کچھ پڑھ کر اپنے دونوں ہاتھوں کو ریاض کی طرف کیا تو ریاض چیختا ہوا پیچھے جا گرا۔ حمیرہ حیرت سے کھڑی یہ تماشا دیکھ رہی تھی۔ وہ یکدم آگے بڑھی اور بولی، یہ کیا کر رہے ہو تم لوگ؟ میرے ریاض کو کیوں مار رہے ہو؟ ہٹ جاؤ حمیرہ، یہ تمہارا ریاض نہیں ہے۔ بلکہ احمد نے ابھی اتنا ہی کہا تھا کہ یکدم زمین پر پڑا ریاض اٹھا اور اس نے حمیرہ کو گردن سے پکڑ لیا۔ خبردار، اگر اور کسی نے دوبارہ مجھ پر حملہ کرنے کی کوشش کی تو میں اس کی گردن توڑ دوں گا، ریاض افاق لہجے میں بولا۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو ریاض؟ حمیرہ نے حیرت کے باعث کہا۔ میں سچ کہہ رہا ہوں، اگر اس بوڑھے نے دوبارہ مجھ پر حملہ کیا تو میں واقعی تمہاری گردن توڑ دوں گا، ریاض غصے سے گرجا۔ رک جاؤ احمد، ریاض نے آگے بڑھتے ہوئے احمد کو بدستور سفاک لہجے میں کہا۔ میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ یہ تمہاری بچپن کی محبت ہے اور اسی لیے تم اس گاؤں میں آئے ہو، اور اگر تم نے ایک قدم بھی مزید آگے بڑھایا تو تمہاری محبت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ادھوری رہ جائے گی۔ میں اگر تم پر حملہ کروں تم تب بھی اس کو مارو گے، اور اگر نہ کروں تب بھی مارو گے۔ میں تمہارے مقصد سے بخوبی آگاہ ہوں۔ اتنا کہہ کر احمد نے برق رفتاری سے ہاتھ میں پکڑا ہوا چاقو پھینکا۔ چاقو حیرت انگیز طور پر سیدھا ریاض کی پیشانی میں جا گھسا۔ ریاض نے ایک زوردار چیخ ماری اور زمین پر جا گرا۔ اس وقت وہاں موجود سب لوگوں نے ایک حیران کن منظر دیکھا۔ ریاض کے جسم سے ایک ہیولا نکلا اور ہوا میں کھڑا ہو گیا۔ حرام زادو، تم لوگوں نے میرا سارا کام خراب کر دیا، میں تم لوگوں کو زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ ہیولے کے منہ سے غضبناک آواز نکلی۔ وہاں کھڑے کانسٹیبلز یکدم چیخنے لگے۔ انہوں نے اپنی بندوقیں پھینکی اور تیزی سے اپنی شرٹس اتار دی۔ ان کی حالت دیکھ کر حمیرہ کی چیخ نکل گئی۔ کانسٹیبلوں کے بدن لہو لہان تھے اور وہ چاروں کانسٹیبلز زمین پر گرنے کے بعد بری طرح تڑپنے لگے تھے اور جلد ہی وہ ٹھنڈے ہو گئے۔ حرام زادے، انسپیکٹر غصے سے گرجا اور اپنے ریوالور کا رخ اس کی طرف کر کے فائر کرنے شروع کر دیے۔ فضا ہیولے کے قہقہوں سے گونج اٹھی۔ تمہاری یہ گولیاں میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، اور تم لوگوں نے میرے کیے کرائے پر پانی پھیر دیا۔ اب میں تم لوگوں کو زندہ نہیں چھوڑوں گا، ہیولا بولا۔ اچانک وہاں کھڑے بوڑھے نے اپنے دونوں ہاتھوں کو ہیولے کی طرف کیا۔ وہ کافی دیر سے منہ میں کچھ پڑ رہا تھا۔ ایک آگ کا شعلہ تھا جو یکدم ہیولے کی طرف بڑھا اور فضا خوفناک چیخوں سے گونج اٹھی اور وہ ہیولا یکدم غائب ہو گیا تھا۔ بابا جی، کہاں گئی یہ روح؟ احمد نے بوڑھے سے پوچھا۔ جہاں اسے جانا چاہیے تھا، اس کا کام اب تمام ہو چکا ہے۔ اور بوڑھے نے کہا، انسپیکٹر صاحب آپ ان لاشوں کو اٹھوانے کا بندوبست کریں، میں تب تک ریاض کی لاش کو قبرستان میں دفن کر کے آتا ہوں۔ احمد نے انسپیکٹر سے کہا تو انسپیکٹر نے اس بات میں سر ہلایا اور حمیرہ کے گھر سے باہر نکل گیا۔ حمیرہ ریاض کے زمین پر پڑے بے جان جسم پر آنسو بہا رہی تھی۔ احمد ریاض کے جسم کی طرف بڑھا تو حمیرہ نے اس پر تھپڑوں کی بوچھاڑ کر دی۔ اور ذلیل انسان، آخرکار تم نے اپنا کہا سچ کر ہی ڈالا۔ تم نے کہا تھا نا کہ تم مجھے کسی بھی طرح حاصل کرو گے، تم نے میرے ریاض کو مار ڈالا میرے ریاض کو، حمیرہ نے روتے ہوئے کہا۔ احمد نے اپنے گالوں پر برستے حمیرہ کے ہاتھوں کو روکا۔ حمیرہ، ہوش کرو، یہ جسم ضرور ریاض کا تھا مگر روح کسی اور کی تھی۔ احمد نے عجیب بات کہی۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ حمیرہ حیرت زدہ لہجے میں بولی۔ سچ کہہ رہا ہوں، میں اتنا خود غرض نہیں ہوں کہ میں صرف اپنے مطلب کے لیے تمہارا گھر اجاڑ دوں۔ اس دن میں نے ضرور کہا تھا کہ میں تمہیں کسی بھی طرح حاصل کر لوں گا، لیکن جب میں تمہارے گھر سے باہر نکل آیا تو مسجد میں آ کر بیٹھ گیا اور رونے لگا۔ تبھی مسجد کے امام صاحب میرے قریب آئے۔ کیا ہوا احمد بیٹا؟ مسجد کے امام صاحب نے پوچھا۔ کچھ نہیں امام صاحب، اور میں زبردستی مسکرا دیا۔ مسجد میں بیٹھ کر جھوٹ نہیں بولتے، امام صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا۔ جی میں بوکھلا سا گیا۔ چلو بتاؤ کیا بات ہے؟ کبھی کبھی درد بانٹنے سے کم ہو جاتا ہے۔ امام صاحب کے الفاظ میں جانے کیا جادو تھا کہ میں نے ساری بات انہیں بتا دی۔ دیکھو احمد بیٹا، پیار، عشق اور محبت جیسی چیزیں صرف اور صرف اللہ کے لیے ہیں، اور محبت صرف اللہ سے کرنی چاہیے، کیونکہ وہ اپنے بندے سے 70 ماؤں جتنا پیار کرتا ہے۔ اور بیٹا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اپنے ماں باپ کی فرما برداری کرو۔ ماں باپ اللہ کی طرف سے اولاد کو عظیم تحفہ ملا ہوتا ہے، اور اگر تم انہی ماں باپ کی حکم عدولی کر کے کل آنے والی بارات میں بکھیڑا ڈالو گے تو اللہ تعالیٰ تم سے ناراض ہوگا۔
बस बेटा 5 वक्त की नमाज पढ़ो, सिराते मुस्तकीम पर चलो और माँ बाप की खिदमत करो। इंशाल्लाह इस दुनिया में कामयाब होगे और दूसरी दुनिया में भी हो जाओगे। उठो और अपने माँ बाप से मिलो, उनसे माफ़ी मांगो, अल्लाह सब कुछ बेहतर करेगा। इतना कहकर इमाम साहब उठ खड़े हुए। इमाम साहब के अल्फाजों ने मेरी काया ही पलट दी। मैं घर वापस आ गया और अपने माँ बाप के पांव पकड़कर रो रो कर माफ़ी मांगी। मैंने कभी अपने माँ बाप से ऊंची आवाज़ में बात नहीं की थी, लेकिन कभी कभी इंसान बहुत बड़ी गलती कर बैठता है। मेरा बाप बेचारा मुझसे गले मिलते हुए मुझसे माफ़िया मांगने लगा और कहने लगा, बेटा मुझे माफ़ कर देना, जिंदगी में पहली बार मैंने तुम पर हाथ उठाया। अब्बा ने मुझे गले लगा लिया और हम दोनों के आंसू निकल पड़े। उन आंसुओं में मेरी माँ बहनें भी शरीक थी। उस रात से मेरी जिंदगी बदल गई। अल्लाह की इबादत मेरा नस्बुलैन बन गया। लोगों की मदद करना, गरीबों का साथ देना। तुम्हारी यादों का जाल कभी कभी मेरी आंखों के सामने लहराता, लेकिन उस पर अल्लाह की मोहब्बत गालिब आ जाती। एक दिन इमाम साहब ने मुझे अपने पास बुलाया। बेटा मुझे बड़ी खुशी है कि तू हर वक्त अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने में लगा रहता है, लेकिन बेटा अल्लाह ताला की ज़ात भी बड़ी गफूर और रहीम है। जब कोई उसकी तरफ कदम बढ़ाता है तो वो उस पर अपनी रहमत के दरवाजे खोल देता है। और तुम भी उन खुश नसीबों में से हो, क्योंकि तुमने अल्लाह की राह खालिस नीयत से पकड़ी है। और जब कोई अल्लाह की राह खुलूस नीयत से इख्तियार करता है तो अल्लाह ताला भी उसकी हर ख्वाहिश का ख्याल रखते हैं। तुम अभी सिकंदराबाद की तरफ निकल पड़ो, वहाँ तुम्हें फ़कीर अल्लाह यार मिलेंगे, वो तुम्हें सब समझा देंगे। मैं सिकंदराबाद की तरफ रवाना हो गया। मैं उनसे मिला तो उन्होंने मुझे फ़कीर के भेस में तुम्हारे घर भेजा और कहा कि वहाँ से मर्दाना कपड़ों का जोड़ा किसी भी तरह ले आना है। याद है तुम्हें वो फ़कीर जिसने तुम्हारे घर पर सदा दी थी? इतना कहकर अहमद रुका और हुमैरा के चेहरे के तासुरात देखने लगा। तो वो फ़कीर तुम थे? हुमैरा ने हैरत से कहा। हाँ वो मैं था। मैंने जब कपड़ों का जोड़ा फ़कीर अल्लाह यार को दिया तो उन्होंने कहा, अहमद मेरा शक सही निकला। कैसा शक बाबा जी? मैंने हैरत से पूछा। यही कि उस घर में रहने वाले शख्स का जिस्म मुर्दा है। बाबा जी ने रियाज के कपड़े उलट पुलट कर देखते हुए कहा। क्या मतलब? हैरत के बाइस मेरे मुंह से निकला। अहमद उस लड़की का शोहर जिंदा नहीं है, बल्कि उसके जिस्म में एक रूह समाई हुई है। अल्लाह यार ने अजीब बात बताई। रूह? हैरत के बाइस मेरे मुंह से निकला। हाँ मुझे लगता है कि उस लड़की की जान को भी खतरा है। बाबा जी ने कहा। नहीं नहीं ये नहीं हो सकता, तड़पते हुए मैंने कहा। काफी अरसे से दिल में छुपी मोहब्बत ने सर उभारा, लेकिन हमें उस लड़की को बचाना है। तुम ऐसा करो, शाम के वक्त कब्रिस्तान में जाओ, एक बड़े से दरख्त के नीचे बनी कब्रों में से हड्डियां निकालकर बोरियों में भरकर यहाँ ले आओ। मुझे उन हड्डियों से सारी कहानी का पता चल जाएगा। बाबा जी ने कहा तो मैंने इस बात में सर हिला दिया। मैं उन हड्डियों को ले आया। बाबा जी ने खास अमल के जरिए सारी कहानी का पता चलाया। वो दो मियाँ बीवी थे, फराज और किश्वर। उन्होंने घर से भागकर शादी की थी। वो दोनों भाग के साथ वाले गांव की चौधरी की पनाहगाह में आ गए। चौधरी फराज का यार था, लेकिन उसका दिल किश्वर पर आ गया। उसने रात के वक्त अपनी हवस की आग बुझाने के लिए पहले फराज को बांधा और फिर बेचारी किश्वर की इज्जत को पामाल कर दिया। उसके बाद उसने दोनों मियाँ बीवी को खत्म कर दिया। चौधरी के दो खास मुलाजिमों ने फराज और किश्वर की लाशों को सिकंदराबाद के कब्रिस्तान में दफना दिया। अब फराज की रूह इंतकाम की आग में झुलस रही थी। उसने अपने तमाम दुश्मनों को दर्दनाक मौतें दी और अब वो जिस्म हासिल करना चाहता था। रियाज का जिस्म उसे बिल्कुल ठीक लगा। रियाज को खत्म करने के बाद उसने उसका जिस्म हासिल कर लिया। अब वो अपनी बीवी को भी जिस्म देना चाहता था। उसके लिए उसे तुम्हारा जिस्म बिल्कुल ठीक लगा और वो तुम्हारा जिस्म उसी दिन हासिल कर सकता था जिस दिन चौधरी ने उनका कत्ल किया था। फराज की रूह खून की प्यासी भी थी और खून की प्यास बुझाने के लिए उसने घर से भागी रजिया का सारा खून निचोड़ लिया। अब हम रियाज की रूह को ठंडा करना चाहते थे, इसीलिए हमने अमल का सोचा। अमल करने के बाद हमने रियाज की हड्डियों को नहर के किनारे दफनाया था, लेकिन फराज की रूह ने अपनी ताकतों के जरिए हमें नाकाम बना दिया। फराज की रूह इंस्पेक्टर के घर लड़की के रूप में गई और हमारा सारा काम खराब कर दिया। मैंने तुम्हें अगवा इसलिए किया था कि रियाज तुम्हें खत्म ना करते। हमें पकड़वाने के बाद फराज तुम्हें उस जगह से बाहर निकाल लाया। बाकी की कहानी तुम जानती हो। इतना कहकर अहमद खामोश हो गया और हुमैरा की तरफ देखने लगा। हुमैरा रोते हुए अहमद के गले लग गई। कुछ दिनों के बाद हुमैरा के माँ बाप और अहमद के माँ बाप ने दोनों की शादी बड़ी धूमधाम से की। कुदरत का उसूल निराला है, जिसे जो मिलना होता है वो उसे मिलकर ही रहता है। दोस्तों ये कहानी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। शुक्रिया।